learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अन-नजम आयत 31। वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, और अल्लाह ताला ही का है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है। लियज्जिया, ताकि वो बदला दे, अल्लज़ीना असाउ, उनको जिन्होंने बुरा किया, बिमा अमिलू, जो उन्होंने अमल किया, व यज्ज़ी अल्लज़ीना, और वो बदला दे उनको जिन्होंने अहसनु बिल हुस्ना, अच्छा किया साथ भलाई के। अल्लाह ताला ने आगाह फरमाया है कि वही दुनिया का खालिक और मालिक है। वो अपनी मखलूक़ात में जैसे चाहता है तसर्रुफ़ करता है। वो अपने बंदों पर इंसाफ से हुकूमत करता है। अल्लाह ताला ने ये दुनिया इसलिए बनाई है ताकि आखिरत में बुरों को उनकी बुराई का बदला दे और अच्छे लोगों को जिन्होंने इखलास के साथ अल्लाह ताला की इबादत की और मखलूक को नफ़ा पहुँचाया, उनकी अच्छाइयों का बदला दे। सबसे बड़ा बदला अल्लाह ताला की रज़ा, जन्नत और उसकी नेमतें हैं। अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान पर अपने इख्तियार की बात इसलिए की है ताकि ये साबित किया जा सके कि फ़ैसले के इख्तियारात अल्लाह ताला के हाथ में हैं और लोग तस्लीम कर लें कि उनकी ज़िंदगियों पर अल्लाह का हक़ है। लिहाजा अल्लाह ताला के फ़ैसलों के मुताबिक दुनिया परस्तों को दोस्त नहीं बनाना। अल्लज़ीना यज्तनिबूना, वो लोग जो इज्तनाब करते हैं, कबाइरल इस्मी, कबीरा गुनाहों से, वल फ़वाहिशा, और बेहयाई से, इल्लल लमामा, सिवाय छोटे गुनाहों के, इन्ना रब्बा का वासी उल्ला मग़फ़िरा, यकीनन तेरा रब वसी मग़फ़िरत वाला है। अल्लाह ताला ने इस आयत में इखलास के साथ अमल करने वालों की तारीफ़ की है कि वो बड़े बड़े गुनाहों से बचते हैं, यानी वो गुनाह जिस पर कोई हद हो या उसके करने वाले पर लानत की गई हो या उस पर आखिरत के अजाब की वार्निंग दी गई हो। ये वो लोग हैं जो हराम काम नहीं करते। ऐसे लोगों से अगर कोई छोटा गुनाह हो जाए तो अल्लाह ताला उन्हें माफ़ कर देता है और उन पर पर्दा डाल देता है। अगर अल्लाह ताला की मग़फ़िरत ना होती तो उसके बंदे हलाक हो जाते। अगर उसका अफ़ू ना होता तो ज़मीन में कोई जानदार जिंदा ना बचता। हुआ अअलमु बिकुम, वो ज़्यादा जानता है तुम्हें, इज़ अनशअकुम मिनल अर्दी, जब उसने तुम्हें ज़मीन से पैदा किया, व इज़ अंतुम अजिन्नतुन, और जब तुम जनीन थे, फ़ी बुतूनी उम्महातिकुम, अपनी माओं के पेटों में, फ़ला तुज़क्कू अनफुसकुम, बस ना तुम पाक ठहराओ अपने नफ्सों को, वा अलमु, वो ज़्यादा जानने वाला है, बिमन इत्तका, उसको जिसने तकवा इख्तियार किया। यानी अल्लाह ताला तुम्हारे हालात को खूब जानता है। वो जानता है तुम्हें उस वक़्त से जब से उसने तुम्हें ज़मीन से निकाला है और जब तुम अपनी माओं के पेटों में थे कि तुम्हारे अंदर क्या कमज़ोरी है। लोगों को अपने नफ्स की पाकीज़गी की ख़बरें ना दो ताकि लोग तुम्हारी तारीफ़ करें। अल्लाह ताला किसी के तकवे को ज़्यादा जानने वाला है। जिसके दिल में अल्लाह का डर है वो उसे खूब जानता है। दिल के अंदर जो भी नेकी, बदी या तकवा मौजूद है अल्लाह ताला उसकी जज़ा देगा। रहे लोग तो वो अल्लाह ताला के मुकाबले में तुम्हारे किसी काम नहीं आ सकते। अफ़रअयतल्लज़ी, तो क्या आपने देखा उसको, तवल्ला, जिसने मुँह मोड़ा, यानी कि आपने ऐसे शख्स को देखा है जिसने इस्लाम में दाखिल होने के बाद उससे मुंह फेरा जबकि उसे अपने रब की इबादत का और तौहीद का हुक्म दिया गया था। इससे मुराद हर वो शख्स है जो दीन इस्लाम के रास्ते में ख़र्च करे फिर रुक जाए। अल्लाह के नज़दीक ऐसा शख्स काबिल ताज्जुब है। व आता कलीला, और उसने थोड़ा सा दिया, व अकदा, और रुक गया। यानी अल्लाह ताला के रास्ते में जिसने माल खर्च नहीं किया और बख़ील बन गया, कभी कभार थोड़ा सा दे दिया और फिर रुक गया। इंदहु इल्मुल गैबी, क्या उसके पास गैब का कुछ इल्म है, फ़हुआ यरा, कि वो देख रहा है। यानी क्या बख़ील के पास इल्म गैब है जिसकी वजह से वो मुस्तक़बिल में देख रहा है कि अगर अल्लाह के रास्ते में ख़र्च किया तो फ़कीर हो जाऊँगा। यही डर तो है जिसने ख़र्च करने से रोक कर नेकियों का सिलसिला रोका हुआ है। सदक़े का सिलसिला बुखल की वजह से रुकता है। अमलम युनब्बा, या नहीं वो ख़बर दिया गया, बिमा फ़ी सुहुफ़ी मूसा, उसकी जो मूसा के सहीफ़ों में है। यानी जो कुछ मूसा की तरफ वही की गई और उसमें ये भी है कि हर इंसान अपनी कोशिश का बदला पाएगा। ये बात इसलिए की गई कि जो आज बताया जा रहा है वही असूली दीन है और दीन में कोई तब्दीली नहीं आई। तमाम रसूल एक दूसरे की तस्दीक करते हैं। दीन की दावत में कोई फ़र्क नहीं है। व इब्राहीमा, और इब्राहीम के, अल्लज़ी वफ़ा, जिसने वफ़ा की। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कैसे दिल की खुशी के साथ अल्लाह ताला की अताअत की, उसकी वही पहुँचाई, सारी आजमाइशों में पूरे उतरे, शरीयत और दीन के जिन अहकाम का हुक्म दिया गया उन्होंने उसकी तामील की। अगली सारी हिदायत वही हैं जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में भी आई थी। अल्लाह ताज़िरु, के ना बोझ उठाएगी, वाजिरातुन, कोई बोझ उठाने वाली, विज़रा उखरा, बोझ किसी दूसरे का। इब्राहीम अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में ये भी है कि हर इंसान अपने किए का बदला पाएगा।
کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ فاطر آیت 8 میں، تو کیا وہ شخص جس کے لیے اس کا برا عمل خوشنما بنا دیا گیا ہو پھر وہ اسے اچھا سمجھ رہا ہو؟ بس یقیناً اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، چنانچہ آپ کی جان ان پر افسوس کر کے نہ جاتی رہے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا ہے جو کچھ بھی وہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انفرادی ذمہ داری کا اصول رکھا ہے، ہر کوئی اپنے اعمال کا ذمہ دار ہے، کوئی شخص کسی دوسرے کے گناہ کا ذمہ دار نہیں ہوگا۔ وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ، اور یہ کہ نہیں ہے انسان کے لیے، إِلَّا مَا سَعَى، مگر جو اس نے کوشش کی۔ ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں یہ بھی ہے کہ انسان کو اپنی کوشش کا بدلہ ملے گا۔ جس طرح کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، اسی طرح کسی کی نیکی کا ثواب اسے نہیں ملے گا۔ اس آیت سے یہ ثابت ہوا کہ قرآن کی تلاوت سے مردوں کو ثواب نہیں پہنچتا، کیونکہ تلاوت مردوں کا عمل نہیں۔ اسی وجہ سے نہ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کا جواز ثابت ہے، نہ آپ نے امت کو شوق دلایا اور نہ ہی اشارے سے اس پر ابھارا۔ اصال ثواب کے لیے تلاوت صحابہ سے بھی ثابت نہیں ہے۔ اگر یہ عمل خیر ہوتا تو صحابہ ہم سے سبقت لے جاتے۔ یہاں قیاس اور رائے کی گنجائش نہیں، البتہ دعاؤں اور صدقے کا ثواب میت کو ضرور ملتا ہے، جو حدیث سے ثابت ہے۔ ابن کثیر۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب انسان مر جاتا ہے تو 3 اعمال کے علاوہ باقی تمام اعمال منقطع ہو جاتے ہیں۔ صدقہ جاریہ، یا وہ علم جس سے فائدہ اٹھایا جائے، یا نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرتی رہے۔ صحیح مسلم 4223۔ آخرت میں انسان کو اپنی محنت کا اجر ملے گا، یعنی ہر فرد جو نیک کام اللہ تعالیٰ کے حکم اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع میں کرے گا، اسی پر آخرت میں وہ اجر پائے گا۔ وَأَنَّ سَعْيَهُ، اور بلا شبہ اس کی کوشش، سَوْفَ يُرَى، جلد ہی اسے دکھائی جائے گی۔ آخرت میں انسان کو اس کی کوششوں کا انجام دکھایا جائے گا۔ دنیا میں انسان نے جو کچھ بھی کیا، چاہے سب کے سامنے کیا ہو یا چھپ کر، اچھا کیا ہو یا برا، سب سامنے آ جائے گا۔ ثم یجزاہ، پھر اسے اس کا بدلہ دیا جائے گا، الجزاء الاوفیٰ، پورا بدلہ، یعنی ایسی کامل جزا ہوگی جس میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ، اور بلا شبہ آپ کے رب تک، المنتہا، انتہا ہے، یعنی قیامت کے دن سب لوگ لوٹ کر اپنے رب کے پاس جائیں گے اور تمام معاملات کو اللہ تعالیٰ ہی کے پاس لوٹنا ہے۔ علم کی انتہا بھی اللہ کی طرف ہے، تمام کمالات کی انتہا بھی، حکم اور رحمت کی انتہا بھی اللہ تعالیٰ کی طرف ہے۔ مراد یہ ہے کہ انسان کے پاس اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی پناہ گاہ نہیں ہے۔ وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ، اور یہ کہ بے شک اسی نے ہنسایا، وَأَبْكَى، اور اسی نے رلایا۔ اس سے مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی نے انسان کے اندر ہنسنے اور رونے کی صلاحیت رکھی ہے۔ انسان یہ نہیں جانتا کہ وہ کس طرح ہنستا اور کس طرح روتا ہے۔ ہنسنے اور رونے کے اسباب بھی اللہ تعالیٰ ہی کے پیدا کرتا ہے۔ جب وہ ہنسنے کے اسباب پیدا کرتا ہے تو انسان ہنستا ہے، اور جب رونے کے اسباب پیدا کرتا ہے تو انسان روتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی اسے ہنساتا اور رلاتا ہے، یعنی انسانی شعور کو ایک حالت میں نہیں رہنے دیتا۔ وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتُ، اور یہ کہ بے شک اسی نے موت دی، وَأَحْيَا، اور اسی نے زندگی دی۔ موت اور حیات کو وجود میں لانے والا وہی ہے جس نے ساری مخلوقات کو زندگی عطا کی۔ وہی موت کے بعد زندگی عطا کرے گا اور ہر ایک کو اس کے اعمال کی پوری جزا دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے موت اور زندگی کی بات اس لیے کی ہے کہ یہ دونوں راز ہیں۔ موت کی حقیقت اور زندگی کی حقیقت کوئی پا نہیں سکا۔ زندگی آتی کہاں سے ہے اور زندگی کیسے چلی جاتی ہے کوئی نہیں جان سکا۔ وہ زندہ کرتا ہے۔ زندگی کی لاکھوں اور کروڑوں صورتیں ہیں اور موت کی بھی لاکھوں صورتیں ہیں، یقیناً وہ بے مثال قدرت والا ہے۔ وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ، اور بے شک وہی ہے جس نے پیدا کیا جوڑوں کو، الذَّکَرَ وَالْأُنثیٰ، نر اور مادہ کا۔ نر اور مادہ کی پیدائش ایک معجزہ ہے۔ جس وقت پیدائش کا سلسلہ شروع ہوتا ہے اس وقت سے یہ عمل بھی شروع ہو جاتا ہے۔ نطفے کا مرد یا عورت بن جانا یقیناً اللہ تعالیٰ کی قدرت کا نشان ہے، اسی وجہ سے اس کا ذکر کیا گیا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔